अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं ARY न्यूज़। मैं हूं उबैदुल्लाह सिद्दीकी। मैं हूं आपके साथ माहनूर नदीम। शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। बलूचिस्तान में दहशतगर्दों की बुज़दाना कार्रवाई। केच में चेक पोस्ट पर हमले में 10 जवान शहीद। ISPR का कहना है फायरिंग के तबादले में एक दहशतगर्द मारा गया, कई जख्मी। हमला 25 और 26 जनवरी की दरमियानी रात किया गया। क्लियरेंस ऑपरेशन के दौरान 3 दहशतगर्द गिरफ्तार। ऑपरेशन जारी। मुसल्लह अफवाज दहशतगर्दों के खात्मे के लिए पुरअज़्म है। हर कीमत पर दहशतगर्दी का खात्मा यकीनी बनाया जाएगा। जिस तरीके से वो अपने सीने पाकिस्तान की आवाम की हिफाजत के लिए गोलियों की बौछार के सामने रख रहे हैं, पाकिस्तान की पूरी कौम उनकी एहसानमंद है कि ये खून रायगा नहीं जाएगा, एक एक कतरे का हिसाब होगा। पाकिस्तान की रौनकें आबाद रहें, पाकिस्तान के मैदान आबाद रहें। शुहदा के लहू की वजह से पाकिस्तान के मैदान आबाद हैं, पाकिस्तान की खुशियां आबाद हैं। वफाकी वजीर इत्तलात फवाद चौधरी कहते हैं खून के एक एक कतरे का हिसाब होगा, हमारे जवानों का खून रायगा नहीं जाएगा। बलूचिस्तान दहशतगर्दी की लहर पर जल्द काबू पा लेंगे, दहशतगर्दी की इस लहर को हम आगे नहीं बढ़ने देंगे। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का मुल्तान गैरिजन का दौरा। आर्मी चीफ ने सदर्न कमांड वॉर गेम्स के सेशन में शिरकत की। ISPR ने बताया वॉर गेम सेशंस का मकसद मैदान जंग के चैलेंजेस और ऑपरेशनल मंसूबों का जायजा लेना है। आर्मी चीफ ने शुरका की पेशावराना जहानत और कोशिशों को सराहा। मुस्तकबिल में जंगों के चैलेंजेस से निपटने के लिए ज़हनी और जिस्मानी तैयारी पर जोर दिया। वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी का एयर हेडक्वार्टर्स का दौरा। सरबराह पाक फ़ज़ाइया से मुलाकात। जियो स्ट्रेटिजिक, जियो पोलिटिकल माहौल और इलाकाई सलामती की सूरत हाल पर तबादला ख़याल। एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर ने PAF मॉडर्नाइजेशन प्रोग्राम से मुताल्लिक़ उमूर पर मालूमात फराहम की। वज़ीर ख़ारिजा ने PAF की बेमिसाल पेशावराना महारत को सराहा। पाक फ़ज़ाइया को नेक्स्ट जनरेशन एयर फोर्स बनाने के लिए हुकूमत के मुकम्मल ताउन की यकीन दहानी करवाई। PSL 7 में मुल्तान सुल्तान्स का फातिहाना आगाज। कराची किंग्स के खिलाफ 7 विकेटों से कामयाबी हासिल की। मोहम्मद रिजवान निस्फ सेंचुरी बनाकर नमाया रहे। इमरान ताहिर 3 विकेटें लेकर प्लेयर ऑफ द मैच करार। मुल्तान सुल्तान्स ने 125 रन का हदफ 19वें ओवर में हासिल किया। किंग्स के मालिक सलमान इकबाल कहते हैं सदर कराची किंग्स वसीम अकरम आइंदा 2 रोज में टीम को दस्तयाब होंगे। इवेंट में आज पेशावर ज़ल्मी और कोयटा ग्लैडिएटर्स का मद्दे मुकाबला होगा। कराची तक खैबर क्रिकेट के रंग PSL के संग। नेशनल स्टेडियम कराची में PSL का मेला सज गया। रंगों रोशनियों की बहार, स्टेडियम जगमगा उठा। चेयरमैन PCB रमीज राजा की आवाज में पाकिस्तान क्रिकेट की 70 साल तारीख पर डॉक्यूमेंट्री नशर। मुल्की क्रिकेट हीरोज को भरपूर खिराज तहसीन। 5000 फीट की बुलंदी से पैराग्लाइडर्स स्टेडियम में उतरे। उम्मीद है हर टीम आखिरी गेंद तक लड़ेगी। वजीर आजम का खुसूसी पैगाम भी दिखाया गया। आतिफ असलम और आयमा बेग की लाइव परफॉर्मेंस से समा बन गया। आतिशबाजी के शानदार मुजाहिरे ने तकरीब को 4 चांद लगाए। ताहयात नाअहली के खिलाफ आईनी दरख्वास्त सुप्रीम कोर्ट में दायर। दरख्वास्त गुजार सदर सुप्रीम कोर्ट बार एहसन भून ने मौक़िफ़ अपनाया कि ताहयात नाअहली का इत्तलाक सिर्फ इंतखाबी तनाज़ात में इस्तेमाल किया जाए। आर्टिकल 184(3) के तहत सुप्रीम कोर्ट ट्रायल कोर्ट के उमूर अंजाम नहीं दे सकती। अदालती फैसले के खिलाफ अपील का हक नहीं मिलता, जो इंसाफ के उसूलों के मनाफी है। आर्टिकल 62(1) के तहत जो इलेक्शन चैलेंज हुआ सिर्फ उसको कलअदम करार दिया जाए। सुप्रीम कोर्ट नवाज शरीफ और जहांगीर तरीन को नाअहल करार दे चुकी है। माहिर कानून एतजाज़ अहसन कहते हैं दरख्वास्त मफाद आमा में हो तो दायर की जा सकती है। ताहयात नाअहली का मामला पार्लियामेंट में तय होना चाहिए। लगता है कि ताहयात नाअहली होनी चाहिए? नहीं, मेरा नहीं ख्याल से होनी चाहिए और इस पर मैं क्लियर हूँ। आपका ख्याल है करप्शन केसेस में ताहयात होनी चाहिए? नहीं होनी चाहिए। 25 साल उम्र कैद, लाइफ इम्प्रिजनमेंट, उसको इम्प्रिजनमेंट मिल गई तो उसको अब डिस्क्वालिफिकेशन की क्या जरूरत है? बज़ाहिर लगता है दरख्वास्त नवाज शरीफ के लिए लाई गई। एतजाज़ अहसन की ARY न्यूज़ के प्रोग्राम ऑफ द रिकॉर्ड में गुफ्तगू।
मुमताज़ कानूनदान का कहना था वो ताहयात नाअहली के हक में नहीं, करप्शन साबित होने पर तो वैसे ही सज़ा हो जाती है और सज़ा याफ्ता नाअहल करार पाता है। MQM का हफ्ते को कराची में सिंध हुकूमत के खिलाफ एहतजाज का ऐलान। MQM हफ्ते को 3 तलवार पर खवातीन का बड़ा एहतजाजी मुजाहरा करेगी। MQM राबता कमेटी का बहादुराबाद मरकज़ पर हंगामी इजलास। ज़राए के मुताबिक रैली पर पुलिस तशद्दुद, जिम्मेदारान के खिलाफ कार्रवाई, कारकुन की शहादत पर मशावरत की गई। MQM का सिंध हुकूमत को सख्त रद्द अमल देने का फैसला। एहतजाज का दायरा कार मजीद बढ़ाने पर भी मशावरत हुई। इजलास की सदारत कन्वीनियर MQM डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी ने की। MQM पाकिस्तान के कारकुन मोहम्मद असलम की तदफीन, नमाज जनाजा शाहराए पाकिस्तान पर पढ़ाई गई। खालिद मकबूल सिद्दीकी, डॉक्टर फारूक सत्तार, MQM राब्ता कमेटी अरकान और कारकुनान की बड़ी तादाद ने शिरकत की। MQM का वजीर आला सिंध मुराद अली शाह के खिलाफ कत्ल का मुकदमा दर्ज करवाने का ऐलान। खालिद मकबूल कहते हैं, पुलिस शेलिंग के वक्त हमारा कारकुन मोहम्मद असलम वहाँ मौजूद था। सिंध हुकूमत को दहशत गर्दी का हिसाब देना होगा। अमीनुल हक ने कहा, शफाफ तहकीकात की यकीन दहानी करवाई गई तो इंक्वायरी में पेश होंगे। सईद गनी कहते हैं, इंक्वायरी कमेटी के किसी मेंबर पर MQM को एतराज़ हुआ तो तब्दील कर देंगे। MQM के कारकुन की मौत दिल के दौरे से हुई। CM हाउस के बाहर MQM धरने पर पुलिस शेलिंग शाम 6:30 बजे हुई। पुलिस सेक्शन के वक्त असलम प्रेस क्लब में मौजूद था। पुलिस ने असलम का कॉल रिकॉर्ड डेटा हासिल कर लिया। तफ्तीशी हुकाम का कहना है असलम 1.5 घंटे तक प्रेस क्लब पर मौजूद था। 8:15 बजे के बाद राशिद मिन्हास रोड की लोकेशन आई। 9:15 बजे असलम को FB एरिया में कराची इंस्टीट्यूट ऑफ हार्ट डिजीज़ लाया गया। 10:30 बजे मोबाइल लोकेशन घर की आई जब मैयत घर लाई गई थी। पुलिस का कहना है वर्षा ने असलम का पोस्टमार्टम कराने से भी इनकार कर दिया। MQM के मुजाहरे पर सिंध पुलिस का तशद्दुद, वजीर आज़म इमरान खान का जिम्मेदारों के खिलाफ सख्त कार्रवाई का ऐलान। महकमा दाखिला, चीफ सेक्रेटरी और IG सिंध से रिपोर्ट तलब। वजीर आला सिंध का भी एक्शन, तहकीकात के लिए सेक्रेटरी दाखिला की सरबराही में कमेटी कायम कर दी। अमीनुल हक और MPA सदाकत हुसैन को फ़ोन, वाक़े पर इजहार अफसोस, बोले इस किस्म के वाक़यात किसी सूरत नहीं होने चाहिए। ज़्यादती के सबूत मिले तो एक्शन होगा। सिंध के नए बल्दियाती कानून के खिलाफ जमात इस्लामी का धरना जारी। आज नमाज जुम्मा के बाद शहर के 5 मकामात पर धरना देने का ऐलान। जमात इस्लामी के तर्जुमान कहते हैं 5 मरकजी शाहराहों धरनों की तैयारियां मुकम्मल कर ली। सुपर हाईवे, नेशनल हाईवे, माड़ीपुर, लिसबेला, शाहराह फैसल पर धरना होगा। एम्बुलेंस के लिए रास्ता खुला रहेगा। छोटे छोटे इख्तलाफात हो सकते हैं मगर हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट का सफ़ा एक ही है। अपोजिशन चाहती है इमरान खान और फौजी क़यादत के ताल्लुकात ख़राब हों मगर इस्टेब्लिशमेंट भोली है ना इमरान खान। वज़ीर दाखिला शेख रशीद का BBC को इंटरव्यू, कहा फौजी क़यादत का फैसला है कि वो मुंतखब हुकूमत के साथ खड़ी रहेगी। नवाज शरीफ की वापसी के काम पर लगे हैं, खुद भेजना गलती थी। शहजाद अकबर के इस्तीफे की वजह नवाज या शहबाज नहीं, पैसे वापस ना लाना है। एहतसाब इमरान खान का बड़ा नारा था मगर वो कामयाबी नहीं मिली जो मिलनी चाहिए थी। बरतानिया से मुल्ज़िमान और मुजरिमों की वापसी के लिए मुआहिदे की कोशिश कर रहे हैं। बलोचिस्तान KP सरहद पर स्लीपर सेल्स फिर सरगर्म हो गए। दहशतगर्दी के वाक़यात में इजाफा हो सकता है। महसूस होता है अफगान तालिबान का कालादम TTP पर जोर नहीं चलता। कालादम TTP के मुतालिबात माने नहीं जा सकते। चाहे कुछ भी कर लें, नवाज शरीफ वापस नहीं आएंगे। वज़ारत उज़्मा के उम्मीदवारों का नवाज शरीफ की वापसी कहना मज़े का खेज है। नवाज शरीफ की वापसी से बाहर निकलें और अवामी इशूज़ के हल पर तवज्जो दें। चौधरी शुजात हुसैन का पैगाम, कहा जितने पैसों का इल्ज़ाम नवाज शरीफ पर है उससे ज़्यादा तो केसेस पर खर्च कर दिए। ये साल काम करने का है, अगर ऐसे कामों में लगे रहे तो फिर मुल्क का अल्लाह हाफ़िज़। निज़ाम कानून सिर्फ ताकतवर को फ़ायदा पहुँचाता है।
وزیر اعظم عمران خان کہتے ہیں انگریز کا چھوڑا سسٹم اوپر جانے کے بجائے نیچے چلا گیا، طاقتور کے لیے الگ اور عوام کے لیے الگ پاکستان بن گیا۔ فوجداری قانون میں اصلاحات سے طاقتور کو قانون کے نیچے لایا جائے گا۔ عدلیہ اور وکلاء سے اصلاحات پر عمل درآمد یقینی بنانے کی اپیل۔ بولے ملک اوورسیز کی ترسیلات زر پر چل رہا ہے، مگر قانون کی عملداری نہ ہونے کے باعث وہ سرمایہ کاری نہیں کرتے۔ اوورسیز نے سرمایہ کاری شروع کر دی تو ہمیں IMF کے پاس جانا نہیں پڑے گا۔ ضابطہ فوجداری میں ترامیم کی تفصیلات سامنے آ گئی۔ ملزمان کے معائنے کے لیے میڈیکل بورڈ میں ماہر نفسیات شامل ہوں گے۔ SHO کے لیے گریجویشن کی ڈگری لازمی قرار۔ مفرور ملزمان کے شناختی کارڈ، بینک اکاؤنٹس بلاک کیے جائیں گے۔ فوجداری مقدمات کا ٹرائل 9 ماہ میں ہوگا۔ 9 ماہ میں ٹرائل نہ ہونے پر ٹرائل کورٹ ہائی کورٹ کو وضاحت کی پابندی۔ گواہان کے بیانات کی آڈیو ویڈیو ریکارڈنگ ہوگی۔ اسلام آباد میں بلدیاتی انتخابات الیکٹرانک ووٹنگ مشین پر نہیں ہوں گے۔ وزارت سائنس و ٹیکنالوجی نے اسلام آباد بلدیاتی انتخابات کے لیے EVM دینے سے معذرت کر لی۔ الیکشن کمیشن نے اسلام آباد بلدیاتی انتخابات کے لیے 3900 مشینیں مانگی تھیں۔ ذرائع کے مطابق وزارت سائنس نے کہا خود مشینیں تیار نہیں کر سکتے، جو ماڈل مشین دکھائی گئی تھی وہ پرائیویٹ کمپنی کی تیار کردہ تھی۔ وزارت سائنس نے ابھی تک کوئی مشین نہیں خریدی۔ مشینوں کو پیپرا قوانین کے تحت خریدنا الیکشن کمیشن کا استحقاق ہے۔ الیکشن کمیشن مروجہ قوانین کے تحت خریداری کرے۔ شہباز شریف اور حمزہ شہباز نے بینکنگ کورٹ سے ضمانت کی درخواست واپس لے لی۔ جج نے عبوری ضمانت دے دی۔ شہباز شریف کے وکیل کی لمبی تاریخ دینے کی استدعا مسترد۔ حمزہ شہباز کہتے ہیں ہم نے پیشیاں بھگت لی، اب عمران کی باری ہے۔ سب سے بڑا رتن شہزاد اکبر چلتا کر دیا گیا۔ بدعنوانی کے خاتمے کا ایجنڈا لے کر آنے والوں نے کرپشن بڑھا دی۔ حکومت کے خلاف کرپشن کے انبار ثبوتوں کے پہاڑ ہیں۔ اسٹیٹ بینک ترمیمی بل کی منظوری کے لیے حکومتی شخصیات کے اپوزیشن سینیٹر سے رابطے۔ بل کی منظوری کے وقت 3 سے 4 سینیٹرز کی غیر حاضری کا کہا گیا۔ حکومت کے 3 ناراض سینیٹرز کو بھی منا لیا گیا۔ اپوزیشن لیڈرز کا سینیٹرز کو ہر صورت ایوان میں پہنچنے کا پیغام۔ برآمدات، محصولات اور بڑی صنعتوں کی پیداوار میں اضافہ۔ مالی سال کے پہلے 6 ماہ میں ترسیلات زر 11.3% اضافے سے 15 ارب 80 کروڑ ڈالر سے زیادہ۔ وزارت خزانہ کا کہنا ہے برآمدات میں 29%، درآمدات میں 60% اضافہ ہوا۔ کرنٹ اکاؤنٹ خسارے میں 9 ارب ڈالر اضافہ ہوا۔ براہ راست غیر ملکی سرمایہ کاری 20.7% بڑھی۔ پہلے 6 ماہ میں مہنگائی کی سالانہ شرح 9.8% ریکارڈ کی گئی۔ ARY کی درخواست پر جنگ اور جیو کے میر شکیل الرحمان اور میر ابراہیم کو توہین عدالت کے نوٹس جاری۔ 24 فروری تک جواب طلب۔ سندھ ہائی کورٹ نے ARY کے خلاف منفی مواد کی اشاعت روکنے کا حکم امتناع برقرار رکھا۔ ARY کے وکیل بیرسٹر ایان میمن نے موقف اپنایا کہ جنگ اور جیو عدالتی حکم امتناع کے باوجود ARY کے خلاف بے بنیاد خبریں چلا رہے ہیں۔ عدالتی کارروائی کی آڑ میں ARY کی ساکھ کو نقصان پہنچایا جا رہا ہے۔ مقصد ARY کے اشتہارات اور ریونیو پر اثر انداز ہونا ہے۔ لاہور ہائی کورٹ میں جیو کی ایک درخواست واپس لینے اور دوسری میرٹ پر ڈسمس ہوئی۔ جیو نے ابھی تک جواب بھی داخل نہیں کروایا۔ صحافی حسنین شاہ قتل کیس، مرکزی ملزم عامر بٹ نے اعتراف جرم کر لیا۔ بتایا حسنین شاہ کو لین دین کے تنازع پر قتل کرایا۔ دونوں شوٹرز کو قتل کا ٹارگٹ دیا۔ 3 روز تک ریکی کی گئی۔ عامر بٹ کی نشاندہی پر ایک اور مبینہ ملزم فرحان شاہ کو گرفتار کر لیا گیا۔ صحافی حسنین شاہ کو قتل کرنے والے شوٹرز پہلے بھی 2 قتل کر چکے ہیں، کئی بار جیل بھی گئے۔ پشاور میں کورونا کے وار بڑھنے لگے، شرح تقریباً 36% ہو گئی۔ مظفر آباد میں شرح 28.5%، کراچی میں 26%، حیدرآباد میں 22%، اسلام آباد میں 16.5%، لاہور میں 15%، راولپنڈی اور بنوں میں 12% اور کوئٹہ میں 11% رہی۔
ملک میں کورونا مثبت آنے کی مجموعی شرح 11.9% رہی. وزیر اعلیٰ پنجاب کا کورونا کیسز میں اضافے پر اظہار تشویش. لاکھوں افغان لوگوں کی زندگی سر جہنم بن چکی. کوئی امید نظر نہیں آ رہی. افغانستان میں انسانی المیہ جنم لے رہا ہے. منجمد اثاثے فوری جاری نہ کیے تو لاکھوں لوگ مر جائیں گے. اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انتونیو گوتریس کا UN سیکیورٹی کونسل میں بیان. کہا اخلاقی ذمہ داری اور علاقائی اور عالمی سلامتی کے لیے ہم انہیں نہیں چھوڑ سکتے. افغان عوام کو امن، امید اور مدد کی اس وقت ضرورت ہے. 2 بوند پاکستان کی خاطر. ملک بھر میں سال کی پہلی انسداد پولیو مہم جاری. ڈاکٹر فیصل سلطان کہتے ہیں پولیو کے خاتمے کی مہم آخری مرحلے میں داخل ہو رہی ہے. ہمیں اپنے بچوں کے مستقبل کو محفوظ بنانا ہے. پچیز تو اس ایسی بنائے کہ کم از کم 160-70 رنز کی بات کروں تو محمد عامر کا نہ ہونا، صحیح ہے، محمد وسیم کا نہ ہونا سیٹ بیک ہے. ہماری آج مہمان کسی تعارف کی محتاج نہیں ہے. ون اینڈ اونلی شائستہ لودھی کے لیے بہت ساری تالیاں بجا دیں. PSL 7 کا دھوم دھڑکا. کرکٹ کے سب سے بڑے شو، ہر لمحہ پرجوش میں ہنسی اور کہکہوں کا طوفان. ٹی وی میزبان اور اداکارہ شائستہ لودھی بنی مہمان. لیجنڈ یونس خان اور شعلہ بیاں تنویر احمد نے کیے بے باک تجزیے. عادی آتف اور مرتضیٰ چودھری نے چٹکلوں سے ہنسا ہنسا کر کیا برا حال. شائستہ لودھی نے بتایا میرے پروفیشن کا بہترین دور ARY نیوز کا مارننگ شو تھا. اور متحدہ عرب امارات میں 10 گرام سونا 2118 درہم کا ہو گیا. 1 گرام سونا 211 درہم اور 1 ملی گرام 21 فلس کا ہے. ہیڈ لائنز آپ نے جانی. خبروں کی تفصیل ایک بریک کے بعد. اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر. آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز، ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا YouTube چینل. موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں، اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ. باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں، تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arYnews.tv. ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو، سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر، ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک، تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر.